बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चौथा स्तून। मैं हूं जवाद फैज़ी। गर्मी इस कदर शदीद है और लोड शेडिंग भी लाहौर में बैठ के जो मैं देख रहा हूं ना, घंटे बाद चली जाए फिर आ जाती है, आती है जाती है। इन गर्मियों में इस पसीने में क्यों ना माजी के कुछ वाक़यात आपको सुनाए जाए। मेरे बहुत सारे दोस्त जो मेरी वीडियोस देखते हैं उनमें बार बार कहते हैं वो वाक़यात सुनाए जी, वो जो वाक़यात थे सिपाही साहबा, सिपाही मोहम्मद वाले, वो जो शिद्दतों वाले, वो जो रियाज बसरा मोस्ट वांटेड थे, उनके वाक़यात। और इसमें कोई शक नहीं है, मैंने पहले भी कहा था कि मैं किसी भी फ़िरका वारियत का कायल नहीं हूँ, बल्कि वातसमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, मैं उसका कायल हूँ, मेरा बिलीव है। और अल्लाह ने भी यही कहा है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो, तफर्रकात में मत पड़ो। लेकिन अलमिया है, हुआ है ऐसा। और जनाब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनका कहना था कि किसी के झूठे खुदा को भी बुरा मत कहो, वरना वो तुम्हारे सच्चे खुदा को भी बुरा कहेगा। लिहाजा हमने जो अली के मानने वाले हैं उन्होंने भी तालीमात पे अमल नहीं किया, और जो खुलफाए राशिदीन की बात करते हैं कि मैं नौकर साहबादा लिख के लगाया हुआ है, हम उस पर भी अमल नहीं करते। क्या तालीमात जो फ़ारूकी हैं, या जनाब सिद्दीक़ अकबर, या जनाब उस्मान गनी रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, या जनाब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी जो तालीमात हैं क्या हम उन पे अमल कर रहे हैं? सवाल तो ये बनता है। और मेरी अपनी जो मजहबी जमातों की मैं जो रिपोर्टिंग करता रहा और जान जोखों में डाल के करता रहा, मैंने पहले भी बताया, फायरिंग, बम धमाके, उनमें मैं जिस तरह अगले महाज़ों पे रहा और अपनी जान भी ख़तरे में डाल के रिपोर्टिंग की, वो मेरा फ़र्ज़ भी था, मैंने अपना काम किया। लेकिन उसमें कई ऐसे वाक़यात हैं जो मैंने पहले भी बयान किए थे। फिर कुछ दोस्त कहते हैं और नहीं यार हथौला रख, क्यों ऐसी बातें करते हो, माजी की बातें करते हो। लेकिन अब तो ये इशू है, पहले इस तरह ये कैमरा लगा के और मोबाइल फ़ोन्स पे हम हर चीज़ रिकॉर्ड करके दिखा नहीं पाते थे, तो अखबारात का सहारा लेना पड़ता था। पढ़ने वाले को भी ज़रूरी था कि वो जान सके कि वाक़या हुआ क्या है। तो उस वक्त मेहनत ज़्यादा थी, इसमें कोई शक नहीं है कि जाके देखना, उसको लिखना, उसको याद करना, नोट्स लेने, फिर उसकी ख़बर बनानी, फिर उसकी इशाअत होना, और फिर अखबार छप के जब दूर दराज इलाकों में जाना तो लोगों को पता चलना कि गुज़िश्ता रोज़ जो बम धमाका हुआ उसमें नुकसान क्या हो गया है, या मजहबी या सियासी जमातों के कायदीन ने किस जलसे में क्या कहा है। तो हम ये करते रहे। अब वो मेहनत रिपोर्टर्स भी नहीं कर रहे, और हर बंदा ही हामिद मीर बन रहा है अपनी तरफ से कि ये मोबाइल फ़ोन लिया और जो भी कहना है वो कह दिया, और उसमें ना एडिटर का फ़र्ज़ है ना ज़िम्मेदारी है, जो मुंह में आया कह देता। और फिर यहाँ पे वही हीरो बनेंगे ना जो अन्नेवाह बोलेंगे। हमारे जैसा बंदा जो रुक के बोलता है फिर वो पीछे रह जाता है। इसलिए कि ज़िम्मेदारी का एहसास रहना चाहिए। आज आपको एक वाक़या ऐसा ज़रूर बयान करूँगा, और उसके बाद मज़ीद वाक़यात भी, आपको बहुत सारे वाक़यात इंशाअल्लाह बयान करूँगा। और उसमें मैं पहले कह रहा हूँ कि मैं किसी ख़ास फ़िक़्ह या किसी ख़ास फ़िरके के हवाले से कोई साइड लेने की बात नहीं है। हरफ हरफ हल्फिया मेरा ये शुरू दिन से सिलसिला है, और मैं उसी के तहत ही बात करूँगा। आज आपको एक वाक़या ऐसा बताते हैं, मैं PTV पे प्रोग्राम कर रहा था, तो वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर और जो मौजूदा भी हैं, इनकी भी कुछ कारस्तानियाँ आपको बताएंगे अनकरीब इस्लामाबाद में। जब मैं पहुँच जाऊँ तो आपको वो भी बताएंगे। लेकिन वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर मेरे पास आए PTV के प्रोग्राम आपके साथ ही करना है, और 3 ऐसी शख्सियात लेके आए कि जी एक अहले हदीस हैं, एक बरेलवी हैं, एक शिया हैं, और देवबंदी वो खुद थे। तो उन्होंने कहा जी इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन कॉन्फ्रेंस, जिसका TADA भी मिलता है उलमा को, वो कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम के बाद वो मेरे पास तशरीफ़ लाए कि चारों जो तब हैं हमारे फ़िरके, जो अहले हदीस, बरेलवी, देवबंदी और अहले तशय्यो, उनके जय्यद अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब थे, पिंडी से नईमी साहब थे, अली तुराब थे। तो ये 4 लोग जब आके बैठे तो बड़ा ज़ोर दे रहे थे, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की बात कर रहे थे। तो मैंने कहा अच्छा चले, मेरे सवाल का आप सारे ही जवाब दे दें तो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का तो मैं आपको मान जाऊँगा। अब गुफ्तगू लाइव थी, और लाइव में आपको पता है मैं भी हर प्रोग्राम लाइव समझ के ही करता हूँ, गलती भी हो जाती है, देयर इज़ नो डाउट, लेकिन उसकी इस्लाह भी कर लेनी चाहिए। तो
میں نے کہا جی آپ بڑے اتحاد بین المسلمین کے جو جھنڈے گاڑنے آئے ہیں اور اسلام آباد میں بڑی اے سی میں بیٹھ کے ایئر کنڈیشن ہال میں بیٹھ کے آپ اتحاد بین المسلمین کی یہاں بات کرتے ہیں اور باہر جا کے اپنے اپنے جو فتوے دیتے ہیں اس پہ بھی غور کیجیے گا. اور اتحاد بین المسلمین کا مجھ سے بڑا تو کوئی قائل کیا ہوگا. اس کا واقعہ میں نے یوں بیان کیا کہ میرے والد محترم اللہ غنی کی رحمت کرے، ان کے 7 بیٹے اور بیٹیوں میں سے اولاد میں سے جب ہمارے ہاں اولاد ہوئی، ہمارے ہاں جب، تو ہم نے نام کیا رکھے؟ ہم نے نام رکھے طٰہٰ بھی ہے اس میں ہم نے نام رکھا تو اس میں فاروق بھی آتا ہے، اس میں حمزہ بھی آتا ہے، اس میں عثمان بھی آتا ہے، اس میں حسنین بھی آتا ہے، اس میں حسن بھی آتا ہے، اس میں عبداللہ بھی آتا ہے، اس میں ابو بکر بھی آتا ہے، خود میرا بیٹا علی بھی ہے، ولی بھی ہے، ابو العلی اور ابو الولی بھی ہوں، اور پھر ہماری بیٹیوں میں فاطمہ بھی ہے، زینب بھی ہے، اور یہ سارے نام ہیں، اور معاویہ بھی ہے، میری بہن کے بیٹے کا نام مغیرہ بھی ہے. اس طرح یہ وہ نام ہیں جو تمام آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے ملیں گے. اور اس میں علی ولی تو ہیں ہی ہیں، اور خود میں جواد، وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ میرا نام، میرے بیٹے کا نام ولی جواد ہوگا تو بڑا کٹر شیعہ ہوگا. میں کہتا ہوں نہیں، شیعہ ہو یا اہل حدیث ہو یا بریلوی ہو یا دیوبندی ہو، مسلمان ہونا لازم ہے، اور مسلمان ہوتا ہے عمل سے. میں نے جب علماء کے سامنے لائیو یہ نام رکھ دیے کہ میرے گھر میں تو یہ سارے بچوں کے یہ نام ہیں، بچیوں میں بھی یہ نام موجود ہیں، اور کسی کی اجارہ داری میں نہیں سمجھتا، تو اس پہ وہ علماء بھی پریشان ہو کے رہ گئے کہ یار اس کا جواب. میں نے کہا آپ بتائیے آپ کے گھروں میں سارے نام موجود ہیں؟ میں نے اہل تشیع جو اہل تشیع عالم تھے ان سے بھی پوچھا، میں نے بریلوی سے بھی پوچھا، میں نے اہل حدیث سے بھی پوچھا، میں نے دیوبندی سے بھی پوچھا. میں نے کہا کیا یہ سارے نام آپ کے گھر میں موجود ہیں؟ اور اگر آپ اپنے گھروں میں یہ نام ہی نہیں رکھتے اور آپ صرف کانفرنس کی حد تک یا بڑے سیمینار کی حد تک جس میں وزیر اعظم اور صدر نے آنا ہوتا ہے وہاں پہ سارے یوں کہتے ہیں ہم ایک ہیں اور ہاتھ بلند کریں گے. اور ہم نے ملی یکجہتی کونسل میں بھی دیکھا کہ مولانا شاہ احمد نورانی اور قاضی حسین احمد کے دائیں بائیں ساجد نقوی صاحب بھی، اور ضیاء الرحمن فاروقی صاحب بھی، اعظم طارق صاحب بھی، مرید عباس یزدانی صاحب بھی، اور باقی جید علماء کرام جتنی جماعتوں کے تھے. لیکن کیا اتحاد بین المسلمین زبانی کلامی ہوگا یا ہمیں اس کا عملاً مظاہرہ بھی کرنا ہوگا؟ جب میں نے اپنے گھر کے بچوں کے نام بتائے تو سارے علماء پریشان ہو گئے کہ ہیں تسی تے ساری قوم نو لے کے بیٹھے ہو لیکن ہمارے ہاں یہ نہیں ہے. اسی پہ بات کریں گے، اور نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کچھ واقعات ایسے کہ ریاض بصرہ موسٹ وانٹڈ نام وہ کیسے پہنچے شہباز شریف صاحب تک، اور پھر میں یہ بھی بتاؤں گا کہ ضیاء الرحمن فاروقی صاحب جب اللہ کو پیارے ہوئے بم دھماکے میں تو مولانا اعظم طارق نے کیا کہا، بستر مرگ پہ بھی لیٹے ہوئے، اور پھر مرید عباس یزدانی کو اغوا کیا گیا تو اس کی سٹوری کیا تھی. نیکسٹ ویڈیوز میں یہ بھی بتائیں گے. ٹل دیٹ اللہ حافظ.